बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन अस्सलाम वालेकुम, मैं हूँ इमरान वसीम। नाज़रीन, आज सुप्रीम कोर्ट में साबिक़ वज़ीर-ए-आला पंजाब शहबाज शरीफ को बैरून मुल्क जाने की इजाज़त देने पर लाहौर हाई कोर्ट के फ़ैसले के ख़िलाफ़ वफ़ाक़ी हुकूमत की वज़ारत दाख़िला की अपील पर समाअत हुई। अदालत उज़्मा में वज़ारत दाख़िला की अपील पर समाअत होने से कबल दोनों जानिब के फ़रीक़ैन अनजाने खौफ का शिकार थे। यानी वफाकी हुकूमत जहां एक तरफ सुप्रीम कोर्ट में होने वाली समाअत को लेके अनदेखे खौफ को, अनदेखे ख़तरे को महसूस कर रही थी, तो वहीं दूसरी जानिब साबिक़ वज़ीर-ए-आला पंजाब शहबाज शरीफ भी अपनी जगह पर अनजाने खौफ का शिकार थे। लेकिन आज जब सुप्रीम कोर्ट में वज़ारत दाख़िला की अपील पर समाअत हुई, अटॉर्नी जनरल खालिद जावेद की जानिब से भरपूर दलाइल दिए गए, दो कानूनी पॉइंट्स पर सुप्रीम कोर्ट को मुतमिन किया गया अटॉर्नी जनरल खालिद जावेद की जानिब से, तो उसके बाद नाजरीन ये सारी सूरत हाल यकसर तब्दील हो गई। आज की अदालती कार्रवाई से जो साबिक़ वज़ीर पंजाब शहबाज शरीफ की तवक्कुआत थी, जो उम्मीदें थीं, वो पूरी ना हो सकें और सुप्रीम कोर्ट ने अपील पर समाअत करने के बाद वफाकी हुकूमत को वज़ारत दाख़िला को इब्तदाई रिलीफ देते हुए शहबाज शरीफ समेत तमाम फ़रीक़ैन को ना सिर्फ नोटिस जारी कर दिया, बल्कि उसके साथ साथ सुप्रीम कोर्ट ने आइंदा समाअत से कबल इस मुकदमे का सारा रिकॉर्ड लाहौर हाई कोर्ट से तलब कर लिया। तो ये जो सुप्रीम कोर्ट में वज़ारत दाख़िला की अपील पर समाअत हुई है, इस समाअत का अहवाल आप नाज़रीन के साथ शेयर करेंगे। नाज़रीन, आज जब सुप्रीम कोर्ट में वज़ारत दाख़िला की अपील पर समाअत होने जा रही थी, तो कमरा अदालत के बाहर खड़े हुए सहाफ़ी आपस में ये चहमगोइयाँ कर रहे थे कि आज सुप्रीम कोर्ट वफाकी हुकूमत की अपील पर डिटेल समाअत करने की बजाय मुख्तसर समाअत करेगी और मुख्तसर समाअत करने के बाद वफाकी हुकूमत की इस अपील को इनफ्रक्चुअस करार दे के, यानी गैर मुअस्सर करार दे के अदालत की जानिब से वज़ारत दाख़िला को वापस कर दिया जाएगा। और ये दलील पेश करने वाले सहाफ़ियों का ये कहना था कि चूँकि गुज़िश्ता रोज़ लाहौर हाई कोर्ट से शहबाज शरीफ ने अपना नाम ECL से निकालने की जो रिट पटिशन दायर की थी, 7 मई के फ़ैसले पर अमल दरामद की जो मुतफ़र्रिक़ दरख्वास्त दायर की थी, इन तमाम दरख्वास्तों को शहबाज शरीफ ने लाहौर हाई कोर्ट से वापस ले लिया है। तो चूँकि इस अपील की जो फाउंडेशन है वो ख़त्म हो चुकी है, तो लिहाजा सुप्रीम कोर्ट का इस अपील पर समाअत करने का किसी किस्म का जवाज़ बाकी नहीं रहा और इसलिए सुप्रीम कोर्ट वफाकी हुकूमत की वज़ारत दाख़िला की अपील पर समाअत नहीं करेगी। लेकिन नाज़रीन, आज कमरा अदालत में ऐसा ना हो सका। आज जब जस्टिस इजाज़ुल एहसन की सरबराही में 2 रुकनी बेंच, जिसमें दूसरे जज जस्टिस सजाद अली शाह शामिल थे, उन्होंने इस केस की समाअत की, तो अटॉर्नी जनरल की जानिब से अदालत को ये बताया गया कि 7 मई के लाहौर हाई कोर्ट के फ़ैसले के ख़िलाफ़ वज़ारत दाख़िला ने ये अपील जो है सुप्रीम कोर्ट में दायर की है। लेकिन अदालत का जो कोर्ट एसोसिएट था, उनकी जानिब से जजेस को, बेंच को ये बताया गया कि ये जो वफाकी हुकूमत की अपील है, इस पर रजिस्ट्रार ऑफिस के एतराज़ात हैं, तो जब तक ये एतराज़ात दूर नहीं हो जाते, इस अपील पर समाअत नहीं हो सकती। तो जस्टिस इजाज़ुल एहसन ने अटॉर्नी जनरल से सवाल किया कि आपने जो अपील दायर की है लाहौर हाई कोर्ट के फ़ैसले के ख़िलाफ़, उस फ़ैसले के ख़िलाफ़ आपने 7 मई का लाहौर हाई कोर्ट का जो सर्टिफाइड हुक्मनामा है, जो ऑर्डर है, वो नहीं लगाया था और ये एतराज़ जो है रजिस्ट्रार ऑफिस की जानिब से आपकी अपील पर लगाया गया है, जिस पर अटॉर्नी जनरल ने अदालत को ये बताया, जस्टिस इजाज़ुल एहसन के सवाल पर यह बताया गया अटॉर्नी जनरल की जानिब से कि सर्टिफाइड कॉपी जो है वो बाद में सुप्रीम कोर्ट में जमा करा दी गई थी और अदालत के रिकॉर्ड पर लाहौर हाई कोर्ट का 7 मई का हुक्मनामा जो है, उसकी सर्टिफाइड कॉपी जो है वो अदालत के रिकॉर्ड पर मौजूद है। जिसके बाद अदालत ने ये ऑर्डर लिखा है कि जो एतराज़ लगाया गया था रजिस्ट्रार ऑफिस की जानिब से वज़ारत दाख़िला की अपील पर, उस एतराज़ को रिमूव किया जाए और वज़ारत दाख़िला की इस अपील को रजिस्टर्ड किया जाए, नंबर अलॉट किया जाए। इसके बाद बाकायदा जो है वो वफाकी हुकूमत की वज़ारत दाख़िला की अपील पर समाअत का आगाज़ हुआ। अटॉर्नी जनरल ने अपने दलाइल का आगाज़ जो है कुछ इस तरह से किया। उनका ये कहना था कि 7 मई के फ़ैसले के ख़िलाफ़ तो वैसे थे वज़ारत दाख़िला ने ये अपील दायर की है, लेकिन गुज़िश्ता रोज़ लाहौर हाई कोर्ट में ये डेवलपमेंट हुई है कि शहबाज शरीफ ने अपनी तमाम दरख्वास्तें, वो रिट पटिशन जो लाहौर हाई कोर्ट में ब्लैक लिस्ट से नाम निकालने की दायर की गई थी और इसके बाद जो इम्प्लीमेंटेशन की
امپلیمنٹیشن کے لیے رجوع کیا گیا تھا، متفرق درخواستیں دائر کی گئی تھی، ان تمام درخواستوں کو شہباز شریف نے گزشتہ روز جو ہے وہ لاہور ہائی کورٹ سے واپس لے لیا ہے۔ لیکن اٹارنی جنرل کا یہ کہنا تھا کہ اس کے باوجود بھی ہماری جو اپیل ہے وزارت داخلہ کی وہ قابل سماعت ہے۔ لیکن جسٹس سجاد علی شاہ نے یہ سوال پوچھا اٹارنی جنرل سے کہ جب درخواستوں کو واپس لے لیا گیا ہے امپلیمنٹیشن کی، ریٹ پٹیشن کی، تو کیا وہ جو فیصلہ ہے 7 مئی کا وہ ابھی بھی قابل انفورس ہے، اس فیصلے کو ابھی بھی جو ہے وہ امپلیمنٹ کرایا جا سکتا ہے؟ جس پر اٹارنی جنرل کا یہ کہنا تھا کہ فیصلے میں کچھ ایسی چیزیں موجود ہیں جس پر درخواستیں واپس لینے کے باوجود بھی اس پر عمل درآمد ہو سکتا ہے۔ اٹارنی جنرل نے سے جسٹس اعجاز الاحسن نے یہ پوچھا کہ جو کل کا لاہور ہائی کورٹ کا حکم نامہ ہے جس میں درخواستوں کو واپس کر دیا گیا ہے وہ کدھر ہے؟ جس پر اٹارنی جنرل نے کل کی جو سماعت ہوئی تھی لاہور ہائی کورٹ میں جس میں شہباز شریف کی درخواستوں کو واپس کر دیا گیا تھا وہ حکم نامہ عدالت کے سامنے پیش کیا۔ پھر اٹارنی جنرل کا عدالت کو یہ کہنا تھا کہ دراصل یہ اپیل اس لیے ہماری قابل سماعت ہے کہ ایک تو جو 7 مئی کا فیصلہ ہے لاہور ہائی کورٹ کا وہ واپس نہیں لیا گیا، اور اس کے ساتھ ساتھ توہین عدالت کی درخواست بھی شہباز شریف نے لاہور ہائی کورٹ میں دائر کر رکھی ہے، اور یہ درخواست لاہور ہائی کورٹ میں زیر التوا ہے۔ کسی وقت بھی لاہور ہائی کورٹ توہین عدالت کی درخواست کے اوپر کارروائی کر سکتی ہے، پوچھ سکتی ہے کہ جو 7 مئی کا فیصلہ تھا اس پر متعلقہ حکام نے FIA نے کیوں عمل درآمد نہیں کیا۔ اس کے بعد اٹارنی جنرل کا عدالت میں یہ بھی کہنا تھا، بلکہ انہوں نے یہ بھی کہا اٹارنی جنرل نے کہ جو ڈیو پروسیس تھا جب یہ درخواست دائر ہوئی تھی بلیک لسٹ سے نام نکالنے کے لیے، جو ڈیو پروسیس تھا اس کو فالو نہیں کیا گیا، نہ لاہور ہائی کورٹ کی جانب سے نہ ہی سابق وزیر پنجاب شہباز شریف کی جانب سے۔ جس پر جسٹس سجاد علی شاہ نے ان سے یہ سوال پوچھا کہ ایک تو لگتا ایسے کہ یہ درخواست 7 مئی کو ہی دائر کی گئی تھی اور 7 مئی کو اس درخواست کو جو ہے وہ سماعت کے لیے مقرر کر کے حکم نامہ جاری کر دیا گیا، جس پر اٹارنی جنرل نے بھی عدالت کے ساتھ اتفاق کیا۔ لیکن سجاد علی شاہ نے اٹارنی جنرل سے سوال پوچھا کہ کیا بیرون ملک جانے کا جو معاملہ تھا شہباز شریف کا وہ ختم ہو گیا ہے؟ کیا اس مقدمے میں توہین عدالت کا سوال باقی ہے؟ بلکہ جسٹس اعجاز الاحسن نے بھی اٹارنی جنرل سے پوچھا کہ جو توہین عدالت کی درخواست دائر کی گئی تھی شہباز شریف کی جانب سے، بظاہر ایسا لگتا ہے کہ 7 مئی کے لاہور ہائی کورٹ کے اس فیصلے کی متعلقہ اداروں کی جانب سے FIA کے حکام کی جانب سے توہین کی گئی ہے۔ تو یہ بڑا ریلیونٹ سوال پوچھا گیا، جس پر اٹارنی جنرل خالد جوید نے عدالت سے یہ کہا کہ بلیک لسٹ سے نام نکالنے کے لیے درخواست شہباز شریف نے دائر کی تھی لیکن ان کا نام بلیک لسٹ میں شامل نہیں تھا۔ اٹارنی جنرل کا عدالت سے یہ بھی کہنا تھا کہ اگر یہ فیصلہ جسے چیلنج کیا گیا ہے اس کے خلاف ہماری اپیل کو ایکسیپٹ نہ کیا گیا، منظور نہ کیا گیا، تو یہ جو فیصلہ جس کے ذریعے شہباز شریف کو ایک مرتبہ بیرون ملک جانے کی اجازت دی گئی، اس فیصلے کو دیگر جو لوگ ہیں وہ مثال کے طور پہ ہائی کورٹس میں، عدالتوں میں مثال کے طور پہ پیش کریں گے، اور عدالت سے استدعا کی جائے گی کہ جس طرح کا ریلیف جو ہے لاہور ہائی کورٹ نے شہباز شریف کو دیا ہے اسی طرح کا فوری ریلیف ہمیں بھی فراہم کیا جائے۔ اور یہ بھی کہا گیا اٹارنی جنرل کی جانب سے کہ ہمیں نوٹس کیے بغیر جو ہے لاہور ہائی کورٹ نے یہ حکم جاری کر دیا، جس پر جسٹس اعجاز الاحسن اور جسٹس سجاد علی شاہ حیران بھی ہوئے کہ اب واقعی جو ہے نوٹس جاری کیے بغیر لاہور ہائی کورٹ نے یہ حکم جاری کیا، جس پر اٹارنی جنرل کا عدالت کو یہ بتانا تھا کہ 7 مئی کو جب اس درخواست پر سماعت ہوئی تو ہمارے جو ڈپٹی اٹارنی جنرل تھے کسی اور کیس کے لیے کمرہ عدالت میں موجود تھے، ان سے کہا گیا کہ آپ اس درخواست کے اوپر وفاقی حکومت سے انسٹرکشن لے کے 12 بجے آ جائیں، اور 12 بجے اس کیس کی سماعت کی گئی، پھر 2 بجے سماعت کی گئی، اور 2 بجے سماعت کرنے کے بعد باقاعدہ جو ہے وہ حکم نامہ شہباز شریف کو باہر جانے کا جاری کر دیا گیا۔ اٹارنی جنرل سے استفسار کیا جسٹس اعجاز الاحسن نے کہ کیا کوئی میڈیکل گراؤنڈ کے اوپر یہ ارجنٹ درخواست دائر کی گئی تھی؟ جسٹس اعجاز الاحسن کا کہنا تھا کہ اگر کوئی ارجنسی ہوتی ہے، کوئی ارجنٹ درخواست ایسی دائر کی جاتی ہے تو وہ ایک روز پہلے دائر کی جاتی ہے، 11 بجے سے پہلے دائر کی جاتی ہے۔ اگر اس سے بھی زیادہ ارجنسی ہو تو اس درخواست کے اوپر چیف جسٹس لاہور ہائی کورٹ جو ہے اپنا نوٹ دیتے ہیں، پھر اس درخواست کو سماعت کے لیے مقرر کیا جاتا ہے۔ تو اٹارنی جنرل نے عدالت کو یہ بتایا کہ میڈیکل گراؤنڈ کے اوپر جو لاہور ہائی کورٹ کا بینچ تھا اس نے شہباز شریف کی میڈیکل گراؤنڈ پر درخواست کو مسترد کر دیا تھا اور میرٹ کے اوپر انہیں ضمانت دی گئی، لیکن وہی بینچ جس کے وہ سربراہ تھے جسٹس علی باقر نجفی یا جو بھی ان کا نام ہے اگر میں بھول رہا ہوں،
तो उन्होंने मेडिकल ग्राउंड के ऊपर शहबाज शरीफ को बैरून मुल्क जाने की इजाज़त दे दी। तो ये बड़ी कंट्राडिक्शन मौजूद है कि लाहौर हाई कोर्ट मेडिकल ग्राउंड पे ज़मानत नहीं देती, लेकिन मेडिकल ग्राउंड पर शहबाज शरीफ को बाहर जाने की इजाज़त दे दी जाती है। जिस पर जस्टिस इजाज़ुल एहसन ने कहा कि क्या कानून क्या कहता है कि अगर किसी शख्स की ज़मानत हो जाती है, क्या उसके बाहर जाने पर पाबंदी है। तो अटॉर्नी जनरल ने कहा कि अगर नाम ECL पे ना हो, ब्लैक लिस्ट पे ना हो, PNIL पे ना हो, तो जेल से ज़मानत मिलने के बाद वो शख्स बराह रास्त एयरपोर्ट पे जा सकता है, बैरून मुल्क जा सकता है। लेकिन अगर आपका नाम PNIL पे हो, ECL में हो, तो फिर आपको अदालत से रुजू करना पड़ता है। अटॉर्नी जनरल ने अदालत से ये भी कहा कि शहबाज शरीफ काबिल एहतराम हैं, अपोजिशन लीडर हैं, लेकिन उन्हें भी कानून को फॉलो करना चाहिए था। और यही बात जो है वो जस्टिस इजाज़ुल एहसन की जानिब से की गई, जिसके बाद जजेस ने जो है वो सर जोड़ा, आपस में सर जोड़ के बैठ गए और मशावरत करने के बाद अदालत ने कहा कि हम इस केस का रिकॉर्ड तलब कर रहे हैं, फ्री कैन को नोटिस जारी कर रहे हैं। अटॉर्नी जनरल ने अदालत से इस्तदा की कि इस मुकदमे में नैब भी जो है मरकज़ी फ़रीक है, लेकिन उसे लाहौर हाई कोर्ट में फ़रीक नहीं बनाया गया था, उसे भी नोटिस जारी किया जाए। लेकिन जस्टिस इजाज़ुल एहसन का ये कहना था कि फ़िलहाल हम नैब को नोटिस जारी नहीं कर रहे, अभी हम रिकॉर्ड मंगवा रहे हैं, शहबाज शरीफ को नोटिस जारी कर रहे हैं। जब रिकॉर्ड आएगा तो फिर देखेंगे कि नैब को नोटिस जारी करना है या नहीं करना। तो ये आज की अदालती समाअत थी। अब शहबाज शरीफ की तवक्कुआत क्या थी? लगता यह है, और ज़राए या जो मुख्तलिफ और लोगों कानूनी माहिरीन से हमारी बात हुई, कि कल शहबाज शरीफ ने अपनी दरख्वास्तें लाहौर हाई कोर्ट से इसलिए वापस ली थी क्योंकि जो बेंच बना था वजारत दाखिला की अपील पर समाअत के लिए, उसमें जस्टिस इजाज़ुल एहसन थे, जस्टिस सजाद अली शाह थे। तो खदशा था, खौफ था कि शायद कोई ऐसा फैसला सुप्रीम कोर्ट से ना आ जाए जो आगे चल के शहबाज शरीफ के रास्ते में, बाहर जाने के रास्ते में रुकावट बने। तो इस चीज़ को देखते हुए वो दरख्वास्तें वहाँ से वापस ले ली गई और ये उम्मीद लगाई गई, ये तवक्को लगाई गई कि सुप्रीम कोर्ट आज जो है इन दरख्वास्तों को इनफ्रक्शस करार दे के, इस अपील को गैर मौसर करार दे के वापस कर देगा और किसी किस्म का ऑर्डर जो है वो जारी नहीं किया जाएगा। जबकि वफाकी हुकूमत का खौफ ये था कि अगर इनफ्रक्शस करार दे के और अगर गैर मौसर करार दे के उनकी अपील को वापस कर दिया गया तो लाहौर हाई कोर्ट तौहीन अदालत की वो दरख्वास्त जो ज़ेर इल्तवा है उस पर FIA के हुकाम के ख़िलाफ़, हुकूमती हुकाम के ख़िलाफ़ कार्रवाई कर सकती है। और जो ऑर्डर मौजूद है जिसमें शहबाज शरीफ को एक मरतबा बाहर जाने की इजाज़त दी गई थी, उस ऑर्डर को आगे चल के भी लाहौर हाई कोर्ट जो है किसी दरख्वास्त पर या शहबाज शरीफ की दरख्वास्त पर इन्फोर्स कर सकती है। तो ये खदशात थे, ये अनजाना खौफ था शहबाज शरीफ का भी, वजारत दाखिला का भी, और ये जो अदालती कार्रवाई थी वो भी आप नाज़रीन के साथ शेयर कर दी है। तो इस केस की समाअत को सुप्रीम कोर्ट की जानिब से आइंदा हफ्ते नाज़रीन बुध तक मुलतवी कर दिया गया है। तो आप नाज़रीन से इजाज़त